जमात चहारुम उर्दू वर्कशीट नंबर 1 नंबर 1 उर्दू की हरूफ तहज्जी आपकी पहली वर्कशीट है, जिसमें आपको पहला काम यह है कि उर्दू की हरूफ तहज्जी का आदा करना है। आप पहले पढ़ चुके हैं, यहाँ हम दोबारा से इसको पढ़ रहे हैं ताकि और जहन में हरूफ अच्छी तरह से आ जाएं। अलिफ, बे, पे, ते, टे, से, जीम, चे, हे, खे, दाल, डाल, जाल, रे, रे, जे, जे, सीन, शीन, स्वाद, ज़्वाद, तोए, ज़ोए, ऐन, गैन, फे, काफ, काफ, गाफ, लाम, मीम, नून, वाओ, हे, हमज़ा, छोटी ए, बड़ी ए। हरूफ तहज्जी को पढ़ने के बाद आपने इसकी शक्ल, जो असल शक्ल है, और इसकी इब्तिदाई शक्ल कि जब ये किसी लफ्ज़ में इस्तेमाल होती है, इसको हम पढ़ेंगे, हरूफ और उनकी इब्तिदाई शक्लें और शुरू होने वाले अल्फाज। ठीक है, यहाँ देखेंगे कि हम यहाँ सब हरूफ लिखे हुए हैं और यहाँ इब्तिदाई शक्ल उनकी लिखी हुई है और ये शुरू होने वाले अल्फाज हैं। जैसे अलिफ़ है, एक हर्फ है अलिफ़, उसकी इब्तिदाई शक्ल है बिल्कुल वही, अलिफ़ को बदला नहीं जाता। जब उससे कोई लफ्ज़ शुरू होता है तो वो वैसे ही रहता है। जैसे यहाँ लिखा हुआ है आला, इससे होता है अलिफ़ से अदना, आम, अंगूर। आप भी इसके अल्फाज जो आपके जहन में आए वो मज़ीद अल्फाज बना के लिखिए अलिफ़ से। जब हम अलिफ़ के बाद अगले हर्फ पे आते हैं बे, अगर आप देखें बे को जब हम यहाँ तक लाते हैं, ये देखें हम यहाँ तक लाए बे को, यहाँ से यहाँ तक, और उसके बाद हमने नुक्ता लगा दिया। ये देखें इसकी इब्तिदाई शक्ल, इसकी छोटी शक्ल, इब्तिदाई शक्ल ये बनाई। जब हमने इसको दूसरे हरूफ के साथ मिलाया, बक, रा, बे, ये, इसको जब हमने इब्तिदाई शक्ल को दूसरे हरूफ के साथ मिलाया तो अल्फाज बने और एक मफ़हूम मिला, एक नाम आया बकरा। बे से नाम होता है बिल्ली और बंटी, और भी दूसरी चीज़ें हैं बे से, बिस्किट। आपके जहन में जो नाम हो वो यहाँ पे लिखिएगा। पे, पे को जब हमने यहाँ से लेके इतना यहाँ तक, देखें ये देखिए छोटी शक्ल इसकी, इब्तिदाई शक्ल, इसके नीचे 3 नुक्ते। तो इस तरह से पे को हम इब्तिदाई शक्ल इस तरह बदलेंगे और इसको हम जब दूसरे हुरूफ से मिलाएंगे तो इसकी इब्तिदाई शक्ल, जब पे से कोई लफ्ज़ शुरू होगा तो वो इस तरह से छोटी शक्ल में दूसरे हुरूफ के साथ मिलकर एक लफ्ज़ बन जाएगा। पंखा, पंखा, पे से पंखा, पे से परिंदा, पे से पर, पे से परवाज़। तो ये सब अल्फाज हैं, इसमें से आपको जो और दूसरे नए अल्फाज बनाइए और लिखिए। ते है, ते को भी हम यहाँ तक अगर लाएंगे लिखते वक्त, देखें तो इसकी इब्तिदाई शक्ल बनेगी और फिर हम दूसरे हुरूफ से उसको मिलाएंगे। जैसे ये ते से तितली, ते से तरबूज, और भी हुरूफ बना लीजिए। टे को भी हम इतना लाएंगे, यहाँ तक लाके इसको, इसकी इब्तिदाई शक्ल बनाएंगे छोटी शक्ल और दूसरे हुरूफ से आसानी से मिला के अल्फाज बनाएंगे। टोपी,
ٹانگا وغیرہ. سے بالکل وہی ہے لیکن 3 نقطے اوپر لگیں گے اس کے. دیکھیے یہ اس کی ابتدائی شکل ہے سے کی, اور سے کو جب ہم نے دوسرے حروف سے ملایا تو یہ بن گیا ثمر. سے ثروت نام ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور بھی کوشش کیجیے گا کہ دوسرے اور کوئی حروف اس میں لکھیں آپ. جیم, جیم کو جب ہم نے لکھا تو اس کے پیٹ میں ایک نقطہ ہے. جب ہم نے جیم کی چھوٹی شکل بنائی ہے, دیکھیں یہاں سے لا کے یہاں تک, یہاں سے لا کے ہم نے یہاں تک, اور جب ہم نے اس کو دوسرے حروف سے ملایا جیم کو تو یہ بن گیا جہاز. جیم سے جانور, جیم سے جوتا. ٹھیک ہے, تو اس طرح سے اس کی پریکٹس کرنے کے لیے بہت ضرورت ہے. اسی طرح سے چے ہے, اس کے پیٹ میں 3 نقطے ہیں, اور جب ہم چے کو ایسے شروع کر کے یہاں تک لائیں گے, یہ دیکھیے, اور اس کے نیچے 3 نقطے, یہ دیکھیے کہاں تک لائیں گے ہم اس کو, ہم یہاں تک لائیں گے. اس طرح سے جیم کو ہم یہاں تک لائیں گے. ٹھیک ہے, اور نیچے ایک نقطہ, تو جیم بن جائے گا پورا. اس کا یہ پیٹ نہیں بنے گا اس کی ابتدائی شکل میں. یہ دیکھیں ابتدائی شکل. اس طرح سے چے کے اندر بھی ابتدائی شکل میں چے بھی یہاں تک آئے گا, اور اس کے نیچے 3 نقطے, اور جب اس کو دوسرے حروف سے ملایا جائے گا تو چڑیا بالکل اس طرح سے بنے گا. دوسرے حروف اس سے بنائیے گا. ہے, ہے کے اندر کوئی نقطہ نہیں ہوتا, نہ اوپر نہ نیچے. اسی طرح سے ہے جب یہاں تک لکھیں گے ہم, ادھر سے لائے اور یہاں تک, تو اس کو اس طرح سے لکھا جائے گا. اور ہے سے حلوہ, اسی طرح سے ہے سے حلوہ اور ہے سے حلیمہ نام بھی ہوتا ہے. آپ بھی دوسرے حروف یاد کر کے اور سوچ کے اس کو نئے حروف لکھیے گا. خے, جب خے یہاں سے لکھ کے یہاں تک چھوڑیں گے, یہاں تک, تو اس کی ابتدائی شکل بنے گی, اور اس کے اوپر ایک نقطہ. یہ دیکھیے یہاں پہ میں نے بنایا ہوا ہے, یہاں سے لائے اور یہاں تک لکھا تو کیا ہوا, خے بن گیا. اور ایک نقطہ لگائیں گے تو پتہ چلے پر یہ لگے گا یہ خے ہے. ٹھیک ہے, اس کی ابتدائی شکل بنی. اس کو جب دوسرے حروف سے ملائیں گے تو خربوزہ. ٹھیک ہے, خرگوش بھی ہوتا ہے. آپ بھی دوسرے حروف یاد کر کے اور سمجھ کے سوچ کے لکھیے گا.